नहीं, पुरअमन एहतजाज होगा हमारा। हर एक वर्कर को मैंने यही कहना कि पुरअमन रहो, पुरअमन तौर पे अपना एहतजाज रिकॉर्ड करो। किस हद तक जो बात आपने की, तो मैंने तो पहले कहा कि ये तो हमारी अपनी आज का फैसला है। आज एपीसी में जाके सब पार्टीज़ के साथ मिल के फिर देखेंगे कि वो किस हद तक सब जाते हैं, किस हद तक नहीं जाते। उसके मुताबिक फिर हम अपने फैसले कर लेंगे। देखिए, खोल में तो तुम वो तो तब तुम कहते हो खोल दो जब तुम्हें पता है कि फलाने ने बोगस वोट पोल किया। अब जब पोलिंग एजेंट ने दरवाजे बंद करके पोलिंग स्टेशन के अंदर अपने कमरे में बैठ के, तो उसने तो ठीक ठाक लगा। मैं एक मिसाल आपको देता हूँ। यहाँ चारसदा के लोग हैं, खैर अगर आप चाहते हो तो ये आपको उसके पास ले भी जाएंगे। ये यहाँ पे मेरे खिलाफ कैंडिडेट थे नेशनल असेंबली के, नवाज शरीफ के उस टिकट पे। उसने फेसबुक भी दिया कि 4/24 में ख़वातीन के एक पोलिंग स्टेशन पे टोटल 211 वोट पोल हुए थे। गौहर शाह को 53, मियाँ आलमगीर, ये मियाँ आलमगीर यही है PMLN वाला, 51, असफंदियार वली 67, इन तीनों को मिला के तो बनते हैं 171 वोट। टोटल वोट पोल 211 हुए हैं। PTI के कैंडिडेट को 306 वोट कहाँ से आए? टोटल पोल वोट 211 हैं और हम सबको निकाल के सिर्फ उसके 306 आए हैं। जीत किसकी हुई, आपको हराया क्यों, इस्तेहकाम होगा इसके बाद कि नहीं मुल्क में? जीत किसकी हुई, आपको हराया क्यों और इसके बाद मुल्क में इस्तेहकाम होगा कि नहीं? मैं तो इस्तेहकाम नहीं देख रहा। मैंने तो इलेक्शन से पहले भी अपने 2 इंटरव्यूज़ में कहा था कि इस इलेक्शन में मैं इस्तेहकाम नहीं देख रहा। जीत तो जिसको लोगों ने उन्होंने जिताना था, कुव्वतों ने, उन्हीं की जीत हुई। और किसकी जीत हुई? तुझे भी पता है कौन है वो और मुझे भी पता है कौन है वो, लेकिन तू अपने मुंह से नहीं कहना चाहता है, मेरे मुंह से निकलवाना चाहता है। मैं तो वो फैसले आपको सुना रहा हूँ जो आज पार्टी के मरकजी क़यादत की हैं। अब आप खुद समझ लें कि किसकी बात मानी जाएगी। आज आकिल शाह की ये बात सामने आई। आकिल शाह ने कमेटी में माजरत अपनी की कि मैं तो एक जज्बे के साथ एक जमहूरी रिवायात कायम करने के लिए मैं गया, लेकिन अगर आप लोग कहते हो कि ये पार्टी की पॉलिसी की खिलाफ वर्जी है तो मैं उस पर माजरत करता हूँ। ठीक है? नहीं, ये जो 2013 और देखिए, 2013 में तो बिल्कुल मरकज़ी मजलिस आमिला ने फैसला ये किया कि तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद हम जमहूरियत को आगे ले जाना चाहते हैं। उस वक्त हमने तस्लीम इसलिए किया कि वो तो एक दहशतगर्द ग्रुप लगा हुआ था हमारे साथ, जो ज़्यादती की वो तो एक दहशतगर्द ग्रुप ने की। इस बार तो हम इसलिए इसे तस्लीम नहीं कर रहे कि इस बार तो दहशतगर्द ग्रुप नहीं है इसमें तो जैसे मैंने कहा, हम तो निगरान को, फौज को और इलेक्शन कमीशन को मुजरिम करार दे रहे हैं। तो इन दो यही फ़र्क है 13 में और 18 में। ये बताएं कि तकरीबन तमाम का तमाम जो लीडरशिप है मरकज़ी, उसको निकाल दिया बाहर। अभी आप क्या देख रहे हैं कि इस लीडरशिप के आउट होने से और मौजूदा जो ये हुकूमत जो आएगी बरसर-ए-इक़्तिदार, उनको आप किस नज़र से देखें? मुस्तक़बिल क्या होगा इस मुल्क का? ये तो उनका मुस्तक़बिल महफूज करने के लिए ये किया गया ना। और फिर ख़ास कर पुख्तून लीडरशिप, चाहे वो जिस नज़रिए का हो, सिराजुल हक को, मौलाना फजल रहमान को, आफ्ताब शेरपाख साहब, महमूद हनफी सईद को, मुझे, सबको सिर्फ इसलिए हटाया गया ताकि पार्लियामेंट के अंदर उसके लिए राह हमवार हो। और कोई तनकीद वाला ज़बरदस्त बंदा पंजाब में मौका दिया, लेकिन पुख्तूनों को, किसी लीडर को ये मौका उन्होंने नहीं दिया कि वो जाके पार्लियामेंट में बैठे। मेरा सवाल है जी, 2013 के इंतखाबात के मुकाबले में इस बार एंट्री में पूरी
نہیں میں دوسری بات یہ ہے کہ اب جب اپوزیشن بنے گی لوگ سڑکوں پر روکے گی تو لازمی طور پر اپوزیشن کسی ادارے کے ساتھ ریلیف کی جائے گی، ریلیف کے لیے ضرور جائے گی، مگر گزشتہ 5 سال میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان کے خلاف کوئی بھی ادارہ کوئی بھی کارروائی نہیں کر رہا ہے۔ دیکھیں میں نے تو پہلے سرتاج بھائی کہا کہ میں اپنے کارکنوں کے شکریہ ادا کرنے کے لیے الفاظ میرے پاس نہیں۔ اب میں خود کتنا جو انکریز ہوا ہے وہ آپ کو پتہ ہے، آپ یہ اس علاقے کے ہیں۔ اگر میں الٹا سوال آپ سے کروں، آپ تو اس دن پریس بندے ہوتے ہوئے آپ نے بھی پورے حلقے کا دورہ کیا ہوگا، آپ کا تاثر کیا تھا کہ کون جیت رہا ہے کون ہار رہا ہے؟ جو گڑبڑ ہوئی ہے وہ 6 بجے اور 7 بجے کے درمیان یہ 1 گھنٹہ جو ہے، اس 1 گھنٹے نے پورے صوبے میں تباہی مچائی ہے۔ یعنی کہیں پہ کسی قانون کے تحت یہ نہیں ہو سکتا کہ پولنگ ختم ہو اور پریزیڈنٹ نے کہا سر کہ جی میرے سر میں درد ہے اور دوپٹے سے سر باندھ لے، درد ہے جی میں 1 گھنٹے آرام کر رہی ہوں، 1 گھنٹے کے بعد تم آؤ۔ اچھا اس 1 گھنٹے میں اس کمرے میں صرف پریزائڈنگ آفیسر اور پولنگ کا عملہ جو ہے یہ اس کمرے میں ہے۔ ہمارے ایجنٹس جو تھے یہ نہ کہ کمرے میں نہیں چھوڑے گئے، ان کو اسکول سے بھی باہر نکالا گیا۔ ایک منٹ۔ اس کے بعد 1 گھنٹے بعد وہ واپس آئے کہ جی آؤ لیکن ایک ایک آؤ، اور ایک ایک آؤ تو ان کو 15-20 گز دور کھڑا کیا۔ یہ دیکھو یہ لاٹین کا ووٹ لاٹین کا ہے، یہ بیٹ کا ہے، یہ بیٹ کا ہے، یہ بیٹ کا ہے۔ یہاں میرے سامنے ایک سکول ہے، آپ جائیں وہاں پوچھیں۔ پہلا کاؤنٹ جو ہوا تو میرا لیڈ 950 تھا اس سکول میں۔ ری کاؤنٹ، پھر ری کاؤنٹ، پھر ری کاؤنٹ، پھر ری کاؤنٹ، 6 مرتبہ ری کاؤنٹ کیا۔ 950 سے میں 122 پہ آ گیا۔ یہ اس 1 گھنٹے کا کمال تھا۔ سر علی وزیر اور محسن داوڑ آرمی کے خلاف ہے، وہ تو جیتے، اس حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ کیونکہ وہ تو آلریڈی ڈائریکٹلی آرمی کے خلاف کمپین بھی کر رہے ہیں لیکن انہوں نے الیکشن جیتا۔ نہیں وہ تو علیحدہ ایشو ہے، تو اب علیحدہ ایشو میں مجھے اپنی ایشو سے نہ ہٹاؤ۔ خدرته ہوئے بالکل دوباره الیکشن غواړو او داسې الیکشن نه لکه را څنګه جوړ شو، داسې نه چې زما پولنګ ایجنټان بدل نه کینی، زما سره ټوپۍ والا که ورځي دی به ووټ ته دننه نه پرېږدي، که بیج یې لګولي ډېرو خلکو باندې په اوږد زور بیجونه کوز کړي دي، وایي چې دا کوز کړه به دننه ننوځي، که دا بیج هم د باچا خان یا د ولي خان کوز نه کړ تاسو رانه پولنګ سټیشن ته نشئ ننوتی۔ سر جو دوبارہ انتخابات کا مطالبہ ہے، آپ ضروری طور پہ الیکشن کمیشن یا حکومت سے مانگیں گے، مگر میرا وہی سوال دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے اہداف گزشتہ 5 سال میں کوئی ان کے اہداف فیصلہ نہیں آ رہا۔ اگر ایسے حالات بنے تو سن 77 والے حالات پھر۔ سرتاج میں نے تو آپ سے پہلے کہا کہ آج اسلام آباد میں جو آل پارٹیز کانفرنس ہے اس آل پارٹیز کانفرنس تک صبر کر لیں۔ اس آل پارٹیز کانفرنس میں سب پارٹیز 77 کی بات آپ کر رہے ہیں، 77 میں پی این اے کی ایک شکل آئی اور اس پی این اے کی شکل کے تحت تحریک چلی۔ ہمیں آج جانے دیں، وہاں بیٹھیں، ہم پھر دیکھیں حالات کیا ہیں اور کیسے بنتے ہیں، کس طرح ہم آگے جاتے ہیں، یہ تو پھر اس وقت پتہ چلے گا۔ دہشت گردی نے پہلے بھی آپ لوگوں کی پارٹی کو کافی نقصان پہنچایا تھا، ابھی آپ 2 بڑے اداروں کے نام لے رہے ہیں، ان سے ٹکر لے رہے ہیں، اثرات تو بڑے خراب پڑیں گے آپ پر بھی پارٹی۔ اس سے اور زیادہ کیا ہوگا یار، میرے ساتھ ہوگا کچھ میرے ساتھ اس سے زیادہ؟ بس جو کچھ ہونا ہے وہ تو ویسے بھی ہو رہا ہے۔ ہارون بلور کے ساتھ ہوا کہ نہیں ہوا؟ ورنہ جیسے ہم سب کو ہرایا گیا، ہارون کو بھی ہرا لیتے، اس کو مارنے کی کیا ضرورت تھی؟ راستے سے ہٹانا تھا تو جیسے مجھے اور میاں صاحب اور حاجی صاحب اور حیدر اور ہم سب، جیسے ہم یہ 3 جو ہم ہیں، یہ بھی ہاں یہ بھی میرے ساتھ، ہمیں راستے سے ہٹایا گیا، ایسی ہارون بیچارے کو بھی ہٹایا جاتا وجہ اس کی کہ اس کو شہید کیا گیا، تو کمی ویسی بھی نہیں۔ ایک سپاہی
की पोस्टिंग हुई निज़ामपुर। तो जब निज़ामपुर पहुंचा तो डीआईजी को गालियां दे रहा था। वो एसएचओ ने कहा तू डीआईजी को गालियां दे रहा है, अगर उसे पता चल गया ठीक कर देगा। उसने कहा क्या करेगा, निज़ामपुर से दूर थाना दूसरा नहीं और सिपाही से कम ओहदा दूसरा नहीं, क्या कर देगा मेरे साथ। थैंक यू। मंगंदा फैसला उकड़ा कि इलेक्शन का रिजल्ट चे दा मुकम्मल तौर पे मुकम्मल दा रिजेक्ट करूँ ज़का चे दा रिजल्ट चे दा द्रो इदारों द फौज द इलेक्शन कमीशन और द निगरान द द्रो वालों मुश्तरका कोशिश हो जो ख़ास इंसान दे या ख़ास मुकाम का वो रसे। माँ को इलेक्शन दौरान के में 2 इंटरव्यूज़ के दा वीडियो जो माँ तक अगर सवाल रहा बांधो को क्या आप इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म देख रहे हो। माँ हरते में इमरान तो इसलिए होगा कि इमरान खुद नहीं बनेगा लेकिन किसी ने बनाना है उसको ना। माँ पाक खुद इंटरव्यूज़ की वीडियो आगवा मंग बिल्कुल रिजेक्ट करूँ टोटल रिगिंग दे और सरम फैसला दावक्रच पतेरशम तारीख द गुल परवज बटूल सूबा के जिले हेडक्वार्टरों के पार्टी एहतजाज कई पुर अमन मुंद बाचा खान बाबास बयान यू तशद्दुद सरमकार निश्ता पुर अमन एहतजाज पको दक बुनियादी फैसला पूरे दे असरात हो दा से चले कि माँ ख्वावल हुए उर्दू के मादा हुए कि दा जुबा हुस्न इत्तेफाक दे कि द पंजाब लीडरशिप तो इजाज़त स्टेज दे दे राशि द सिंध के तो इजाज़त स्टेज दे दे राशि पर बलूचिस्तान के द बलूच लीडरशिप तो इजाज़त स्टेज दे दे राशि सिर्फ पुख्तून टारगेट से वे दे द पुख्तून लीडरशिप टारगेट से वे दे हर आगा सड़े च दे द पुख्तून खबर कई और या नम की द पुख्तून खबर है द एमएमएम चिकम पुख्तानी दी मौलाना फजल रहमान इन पद बहुत सितुरा तक और सिराजुल हक साहब उमराज ना को टोटल द पुख्तनो बिल्कुल दा सखैल के पुख्तून टारगेट ही एनपी न टारगेट पुख्तून टारगेट दे उस पुख्तून ले पकार दे कि अगर आपस खपल तपूसु के मुंह बते बख्ती हो अगीला पकार दे चरा सरा आपस और खपल तपूसु की एनपी बदे पर सपहल की जिसे का काज पर कामोज में टोल पार्टी जी दिया में पर उसे दिखी और एनपी बदा बोल वास्ते कुछ नहीं चला नन कि मुंग लारसु इस्लामाबाद था ना अल तो खुदा को स्टे करा मौलाना साहब हम स्टे आफ्ताब खान बबी इतलादार च महमूद खान हमरा रवान दे वाला सिराजुल हक साहब हमरा रवान दे जमजम नो खाम खायोजे की गुवा यो दगबर ओबासु दी तबदुम दका वायु चले का ते तो सोचो के चला सिर्फ मुंग वाले टारगेट सर आखिरी सवाल ये सवाल आपने एक साल किया जैसा भी बताया कि कौमी असेंबली का हल्का इन्हें 21 में कल 2 बार रिजल्ट आया, दोनों बार अभी दोबारा कह रहे कि नहीं फाइनल नहीं हुआ। वहाँ पे अमीर हैदर 35 वोटों से लीड कर रहे हैं। क्या अभी तक जो नताइज नहीं आ रहे बैलेट बॉक्स वोटों की गिनती जारी है, उनको हराने की कोशिश तो नहीं की जा रही? यार हम सब नंगे हो गए, हैदर भी हमारे साथ नंगा हो जाए कोई हमारी से